बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। एक दफ़ा का जिक्र है कि हज़रत बहलोल शहर में एक जगह पे खड़े थे। आपने देखा कि खलीफा हारून रशीद की सवारी आपकी तरफ आ रही है। आपने मुंह के गिर्द दोनों हाथ रखे और जोर जोर से पुकारना शुरू कर दिया, हारून हारून। खलीफा हारून इस आवाज पे चौंका और उससे गुस्सा भी आया। उसने अपने खादम से पूछा, ये कौन गुस्ताख है जो इस तरह पुकार रहा है? उसके खादम ने जवाब दिया, हजूर ये बहलोल दाना है। मालूम होता है कि आज उसका दिमाग बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा। गुलाम ने बहलोल को बादशाह के गुस्से से बचाने की कोशिश की। खलीफा हारून ने सवारी ठहराई और बहलोल को अपने पास बुलाया और उससे बोला, तू जानता है मैं कौन हूँ? बहलोल दाना ने सर हिलाया और बोला, हाँ जानता हूँ। आप ऐसे इंसान अगर मशरक में किसी मुसलमान पे जुल्म हो तो पूछताछ आपसे होगी। खलीफा ये सुनकर लरज गया और उसकी आंखों के गोशे नम हो गए। उसका गुस्सा दूर हो गया और वो नरमी से बोला, बहलोल तूने ऐसी बात कही है जो मेरे दिल में जाके लगी है, लेकिन कोई हाजत हो तो बयान करो। बहलोल दाना संजीदगी से बोले, मेरी हाजत यह है कि आप मेरे गुनाह माफ कर दें और मुझे जन्नत में दाखिल कर दें। इर्द गिर्द खड़े लोग ये सुनकर मुस्कुराने लगे। हारून ने भी इख्तलाफ किया और बोला, बहलोल ये तुम क्या बात कर रहे हो? मेरे बस में नहीं है। हाँ मैं तुम्हारे कर्ज उतार सकता हूँ। तो बहलोल दाना ने जोर देकर उन्हें बोला, आप ये भी नहीं कर सकते? तो हारून ने सवाल किया, क्यों? तो बहलोल दाना ने जवाब दिया, एक कर्जा दूसरे कर्जे से अदा नहीं हो सकता। आप तो खुद अवाम के कर्जदार हैं, आप उनका कर्जा वापस करें। ये मुनासिब नहीं कि उनका माल भी मुझे दे दें। बहलोल के अंदाज में सच था। हारून ये सुनकर मुस्कुराया और बात बदलने को बोला, तो फिर ठीक है, मैं हुक्म देता हूँ तुम्हें कुछ जायदाद दे दी जाए ताकि तुम्हारा गुजर बदर आसानी से हो जाए। बहलोल दाना हंसे और बोले, सबका राज़िक तो खुदा है, हम सब बंदे उसी से वजीफा पाते हैं। उसको मालूम नहीं क्या वो बादशाह को तो अता करे और मुझ दीवाने को भूल जाए। हारून ये सुनकर लाजवाब सा हो गया और बहलोल दाना से बोला, मैं आमीन और मामून के मकतब जा रहा हूँ, जरा उनके उस्ताद से तालीम की कुछ बातें कर लूं। आओ तुम भी मेरे साथ चलो। हजरत बहलोल दाना इस बात पर राजी हो गए और साथ चल पड़े। सवारी मकतब पहुंची। उस्ताद दौड़ता हुआ आया और खलीफा को सलाम करके बोला, ज़े नसीब, खलीफा इस नाचीज के मकतब आए हैं? तो हारून ने कहा, हम आमीन और मामून की तालीम के बारे में मालूम करने आए हैं। दोनों कैसे तालिब इल्म हैं? उस्ताद बोला, जान की अमान पाऊं तो कुछ गर्ज करूं? खलीफा ने कहा, हाँ तुम्हें अमान दी जाती है, हमें दोनों की तालीमी कैफियत सच सच बताओ। तो उस्ताद ने कहा, बादशाह सलामत आपका बेटा आमीन औरतों की सरदार मलक जुबैदा जैसी काबिल खातून का बेटा है, लेकिन कनज़ेन है। लेकिन इसके बरक्स आपका बेटा मामून बहुत ही ज्यादा ज़हीन और दानिशमंद है। तो हारून ने हैरत से कहा, ये तुमने अजीब बात कही है, मैं इसे तस्लीम नहीं कर सकता। उस्ताद ने जवाब दिया, मैं इस बात का सबूत मुहैया कर सकता हूँ। तो हारून ने नागवारी से कहा, बेशक तुम इतने बड़ी बात शहजादों के बारे में बिला सबूत नहीं कहनी चाहिए। तो उस्ताद बोला, मैं ये बात तजर्बे के बाद कह रहा हूँ। इस वक्त आमीन और मामून बाहर गए हुए हैं। मैं ये कावल मामून के बैठने की जगह फर्श के नीचे रखता हूँ और आमीन के बैठने की जगह ये ईंट रखता हूँ। जब वो आ जाएं तो आप खुद देख लेना मेरी राय किस हद तक दुरुस्त है। थोड़ी देर बाद आमीन और मामून वापस आ गए और हारून को देखकर सलाम किया। हारून ने उन्हें बैठने की इजाजत दी। दोनों अपने अपनी जगह पे आ बैठे। हारून दोनों का बागूर मुशाहिदा कर रहा था। हारून का बेटा मामून अपनी जगह पर बैठे हुए कुछ बेचैन सा हुआ
اس نے پریشان سا ہو کر چھت کی طرف دیکھا اور پھر بائیں دائیں دیکھا اور پہلو بدلا اور بے چین سا نظر آنے لگا۔ استاد نے شفقت سے پوچھا، کیوں مامون، خیریت تو ہے؟ میں تمہیں کچھ پریشان سا دیکھ رہا ہوں۔ تو مامون نے کچھ سوچتے ہوئے جواب دیا، میں اپنی بیٹھنے والی جگہ پر کچھ تبدیلی سی محسوس کر رہا ہوں۔ تو استاد نے پوچھا، کیسی تبدیلی؟ مامون بولا، ایسا محسوس ہوتا ہے استاد محترم جیسے میری بیٹھنے کی جگہ ایک کاغذ بھر اونچی ہو گئی ہو یا چھت کاغذ بھر نیچی ہو گئی ہو۔ استاد نے آمین کو مخاطب کیا اور بولا، آمین کیا تمہیں بھی ایسا محسوس ہو رہا ہے؟ تو آمین نے جواب دیا، مجھے تو ایسا کچھ محسوس نہیں ہو رہا۔ تو استاد نے معنی خیز نگاہوں سے ہارون کو دیکھا اور بولا، عالی جا پسند فرمائیں تو دوسرے کمرے میں تشریف رکھے۔ ہارون نے اجازت دی اور استاد کے ساتھ دوسرے کمرے میں چلا گیا۔ بہلول دانا بھی ان کے ہمراہ تھے۔ استاد نے مطمئن لمبے میں کہا، عالی جا میں نے اپنی رائے کا ثبوت آپ کے سامنے پیش کر دیا۔ تو خلیفہ ہارون رشید بولے، حیرت ہے، حیرت ہے۔ آمین کی ماں عرب کی ذہین عورتوں میں سے ہے، کوئی اس کا ہمسر نہیں، لیکن اس کا بیٹا ہارون نے جیسے اپنے آپ سے کہا، سمجھ میں نہیں آتا اس کا کیا سبب ہے۔ تو بہلول دانا آگے آئے اور بولے، اس کا سبب مجھے معلوم ہے، اگر آپ کو برا نہ لگے تو میں بیان کروں۔ تو ہارون نے کہا، ہاں بیان کرو، مجھے معلوم ہونا چاہیے۔ تو بہلول دانا بولے، اولاد کی دانش مندی اور ذہانت کے اسباب دو ہیں۔ عورت اور مرد کے درمیان فطری خواہش ہو تو ان کی اولاد ذہین اور ہوشیار اور عقل مند ہوتی ہے، اور دوسرا یہ مرد اور عورت مختلف خون اور نسل سے تعلق رکھتے ہوں تو ان کی اولاد میں عقل و دانش کی فراوانی ہوگی۔ تو ہارون نے غور کرتے ہوئے کہا، اس بات کی کوئی دلیل؟ تو حضرت بہلول دانا بولے، اس کی مثال درختوں اور جانوروں میں نظر آتی ہے۔ مثلا اگر پھلدار درخت میں دوسرے پھلدار درخت کا پیوند لگایا جائے تو نہایت لذیذ اور عمدہ پھل پیدا ہوتا ہے۔ آپ عالی جہاں سمجھ سکتے ہیں کہ آمین میں جو ذہانت کی کمی محسوس ہوتی ہے اس کا سبب اس کی والدہ اور آپ کی رشتہ داری ہے، جبکہ مامون کی ماں مختلف نسل اور قبیلے سے تعلق رکھتی ہے۔ ان کے لحاظ سے آپ میں اور اس میں جو فرق ہے وہی سبب مامون کی ذہانت اور دانش مندی کا بھی ہے۔ خلیفہ ہارون رشید حضرت بہلول دانا کی بات پر غور کرتا رہا۔ استاد بھی قابل ستائش نظر سے دیکھتا رہا، لیکن منہ سے کچھ بولا نہیں۔ خلیفہ اس سے ناراض نہ ہونا، ہارون نے بہلول کی طرف دیکھا اور بولا، تم تو دیوانے ہو، ایسی باتوں کے علاوہ اور کر بھی کیا سکتے ہو؟ اللہ تعالی ہم سب کو دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔